अस्सलाम वालेकुम, मैं नाइमा फिर हाजिर हूँ अपनी सीरीज़ का पार्ट 8 लेकर। आज जो बयान है वो है कंजूस शौहर पर। तो इस वीडियो को फुल वॉच करिएगा। ये बयान जो है उन औरतों की आंख खोलने के लिए है जो ऐसे शौहरों के पल्ले बन जाती हैं, यानी उनसे शादी कर लेती हैं, शादी के बंधन में बन जाती हैं। और जिन लड़कियों की शादी होने वाली है तो ये उन लड़कियों के लिए भी वीडियो है। तो इस बयान को फुल वॉच करिएगा। और जो मैं निशानियाँ बताऊँ, अगर वो निशानियाँ आपके होने वाले शौहर में हैं तो जो है आप फ़ौरन शादी से इनकार कर दीजिएगा, क्योंकि अपनी ज़िंदगी बर्बाद करना भी खुदकुशी जैसा है। और खुदकुशी जो होती है इस्लाम में हराम है। और किसी के प्रेशर में आके शादी मत करें कि ये आदमी बदल जाएगा, क्योंकि जिसकी फितरत होती है, जो कंजूस होता है और जो काहिल होता है, वो नहीं बदलता है। और जो लड़कियों के ऊपर प्रेशर देते हैं कि ऐसे लड़कों से शादी कर लो, तो कभी ऐसे लड़कों से शादी करने के लिए, लोगों को खुश करने के लिए हामी मत भरो, क्योंकि यही लोग बाद में ताने देंगे कि लड़की शादी नहीं निभा पाई। तो ये वीडियो को ज़रूर वॉच कीजिएगा। और इस वीडियो में उन लोगों के लिए भी है जो ऐसे लड़कों की हिमायत करते हैं और उनको समझाने के बजाय औरतों को ही समझाते हैं इस्लाम और दीन का हवाला देके। तो मैं इस बयान में जो हूँ कुरान और हदीस की रोशनी में इस बयान में इस मसले पे आप सारा कुछ जानेंगे। और जो लोग हिमायत करते हैं वो ये जान अल्लाह जुल्म की हिमायत करना भी गुनाह है और अल्लाह की पकड़ सख्त है। तो वक्त बर्बाद ना करते हुए बयान शुरू करते हैं। वीडियो के साथ आखिर तक बने रहिएगा। तो बहनों, पहले एक सच्चा वाक़या सुनो। एक लड़का था मुसलमान, उसकी शादी करा दी जाती है। उसकी आमदनी का ज़रिया जो होता है वो सिर्फ ट्यूशन पढ़ाना होता है, जो स्कूली बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता था। और वो घर में ही पढ़ाता था बच्चों को, ट्यूशन बाहर नहीं जाता था। और उसके अलावा जो है वो 1 घंटा 24 घंटे में 1 घंटा ट्यूशन पढ़ा के दिन भर सोता था या फ़ोन चलाता था। उसके माँ बाप भी थे और वो बुजुर्ग थे, वो उसकी इस हरकत से बहुत परेशान रहते थे। और उसकी एक बहन भी थी जो उसकी बीवी की खाला के लड़के से उसकी शादी हुई थी। तो वो बहन भी आती जाती थी और कभी कभार समझाती भी थी। लेकिन फिर क्या होता है कि उसकी बीवी भी उसे इस तरह देखती थी, लेकिन चुप रहती थी। एक दिन उसकी बीवी ने कहा, आप दिन भर फ़ोन चलाते हैं और सोते रहते, सिर्फ 1 घंटा ट्यूशन पढ़ाते हैं। माँ बाप भी बीमार हैं और खर्चे भी बढ़ रहे हैं, हम लोगों के बच्चे भी हैं तो खर्चे भी बढ़ रहे हैं। तो आप ऐसा क्यों नहीं करते हैं कि कुछ काम कर लें और फ्री टाइम में जो है ये बच्चों को ट्यूशन पढ़ा लें, या 1 घंटा ही ट्यूशन तो पढ़ाना है। आपकी आमदनी 5,000 है, उसमें खर्चा नहीं हो पाता है, आप जो ट्यूशन पढ़ाते और दिन भर बैठे रहते हैं। तो उसने कहा कि तुम क्यों नहीं कमा लेती। उसके शौहर ने अपनी बीवी से कहा, तुम क्यों नहीं कमा लेती हो। और तो बीवी ने कहा कि मैं कैसे कमाऊँ, आप मेरे कफ़ील हैं, आप ज़िम्मेदार हैं और मैं आपकी इज़्ज़त हूँ। क्या मैं दर दर भटकूँ कमाने के लिए, आपकी ज़िम्मेदारी आप करिए। तो उसने कहा, तो उसका शौहर कहता है, देखो अगर तुम्हें ज़्यादा की ज़रूरत है, मैं तो इतना ही कमाऊँगा, इतना ही गुजारा करना पड़ेगा। अगर तुम्हें ज़्यादा ज़रूरत है तो तुम जॉब कर सकती हो, और या तो तुम ये काम करो कि अपने बाप भाइयों से कहो कि वो हम लोगों को दहेज दें। तो वो बीवी बोलती है, वो तो शादी के वक्त बहुत कुछ दे चुके हैं। तो कहता है, दहेज फ़र्ज़ है बहनों को देना, ये नहीं कि शादी के वक्त दे दिया। ये उनको चाहिए कि देते रहें, जब बेटी जो है उनकी जो है उसको ज़्यादा की तलब है। तो वो कहता है कि इस्लाम में तो सादा ज़िंदगी है, तो तुम सब्र और शुक्र क्यों नहीं करती हो। तो वो बीवी कहती है, मेरी इज़्ज़त अल्लाह ने काबा से भी बुलंद रखी है, औरतों की इज़्ज़त। तो मैं जो हूँ, जब आप में कोई कमी नहीं है, कोई बुराई नहीं है, आप सेहतमंद भी हैं माशाल्लाह, आपको अल्लाह ने हाथ पाँव पैर आँख सब दी है और आप तंदुरुस्त भी हैं, आपकी कोई कमी नहीं, और आप ही को कफ़ील बनाया है अल्लाह ने। तो आप जो है मेरी ज़िम्मेदारी, मेरे बच्चों की ज़िम्मेदारी उठाएं और इस तरह इतने में गुजारा नहीं होता, कुछ और भी कमाया करें। बीवी में जो है इन बातों पे झगड़ा होने लगता है। तो मियाँ की एक मिलने वाली होती हैं, जो बीवी की भी मिलने वाली होती हैं। तो वो आती हैं तो वो शौहर को समझाने के बजाय जो है वो बीवी को समझाती हैं और कहती हैं, तो वो औरत जो आती है वो उसकी बीवी को समझाती है, बहन इस्लाम में है कि सादा ज़िंदगी है, इस्लाम में कि सादा ज़िंदगी सब्र शुक्र से रहो। इंसान क़यामत में भी अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा माल का, और माल की हिर्स मत करो, और जो है कब्र में भी जाना पड़ेगा।
اور اپنے میاں سے لڑو مت، لڑنا جو ہے شیطان خوش ہوتا ہے، یہ اس کو سمجھانے لگتی ہے وہ عورت۔ تو اس کا میاں کہتا ہے کمانا تو پڑے گا، اگر اس کو میرے ساتھ رہنا میں تو اتنا ہی کماؤں گا، اس کو سمجھا دو۔ تو بیوی کہتی بے شک آپ کی بات صحیح ہے، آپ حق بات کر رہی ہیں، اسلام کے لحاظ سے اسلام میں ہے یہ بات، لیکن یہ بتائیے جب ان میں کوئی برائی نہیں ہے اور یہ صحت مند ہے اور ان کے اوپر اللہ نے فرض قرار دیا ہے کمانا، عورت پہ فرض کمانا نہیں ہے، اور ان کے ذمے میرا خرچہ، میرے بچوں کا خرچہ ڈالا ہے، کیونکہ جس طرح باپ کفیل ہوتا ہے ویسے ہی شادی بعد شوہر کفیل ہوتا ہے، تو ان کو کمانا چاہیے۔ آپ سب جو یہ بتا رہی ہیں کہ قبر میں ہوگا، یہ ہوگا، بے شک ہوگا یہ سوال، لیکن میں مال کی حرص نہیں کر رہی ہوں، میں تو اپنی ضرورت جو میرا حق ہے میں وہ مانگ رہی ہوں ان سے، اور یہ مجھ سے کہہ رہے ہیں کیا میں ان کی عزت نہیں ہوں جو میں در در بھٹکوں اور سڑک پہ، جبکہ یہ ہیں صحت مند اور یہ ہیں قابل کمانے کے۔ اب آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے اس سچے واقعے کو سن کے کہ اس میں کیا ہے۔ اس میں 3 پوائنٹ اٹھتے ہیں۔ پہلا کا جو شوہر تھا وہ کاہل بھی تھا، کنجوس بھی تھا اور بے غیرت بھی تھا۔ سمجھانے آئی تھی عورت، وہ دین کی آڑ لے کے جو ہے اس عورت کو ہی چپ کرا رہی تھی، جبکہ اس کے شوہر کو اسے سمجھانا چاہیے تھا۔ تو ایسی عورتیں جو ہوتی ہیں گھر برباد کرتی ہیں اور جو ہیں ایسے لوگوں کی حمایت کرتی ہیں جو دوسروں کا حق ماننے والے ہوں، اپنے بچوں پہ بھی خرچ نہ کرنے والے ہوں، اپنی بیوی پہ بھی خرچ کرنے میں کنجوسی کرنے والے ہوں اور کاہل ہوں، ایسے کی حمایت کرنا بھی ظلم ہے۔ اللہ پاک نے مال سے منع نہیں کیا ہے، اچھی زندگی جینے سے منع نہیں کیا ہے، اللہ پاک نے منع کیا ہے کہ گھمنڈ نہ کرو، اس پہ غرور مت کرو اور کسی کو نیچا مت سمجھو، اور جتنا اپنا حق ہے اتنا کماؤ اور اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرو۔ ایک شوہر جو ہوتا ہے اس کی بیوی عزت نہیں ہوتی، اس نے خود کہا کہ تم سڑک پہ جا کے کماؤ۔ دوسرا اس نے یہ کہا کہ جو ہے دہیج لے کے آؤ، دہیج کو فرض قرار دے دیا، مطلب اپنی کاہلیت، اپنی کنجوسی کو اس نے چھپانے کے لیے جو ہے اس نے جو ہے اپنی بیوی سے کمانے کو بھی کہا اور دہیج کو بھی فرض قرار دے دیا۔ بہنوں اس طرح ہر گھر میں ہوتا ہے اور آج کل ہر گھر میں یہ ہو رہا ہے بہت جگہ، اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ایسے لڑکوں سے شادی کرانے کے لیے کنواری لڑکیوں کو سمجھاتے ہیں اور انہیں دین کی باتیں بتا کے سمجھاتے ہیں کہ دین میں صبر شکر ہے اور لڑکا مل رہا ہے تو یہی غنیمت ہے، کچھ تو کام کرتا ہے، اس طرح لڑکیوں کو جو ہے شادی کروانا چاہتے ہیں۔ دیکھو بہنوں میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں، ایسے انسان سے شادی کرنا جو ہے زندگی برباد کرنا ہے، ظلم کو سہنا اور ظلم کی حمایت کرنا اور گناہ ہے۔ ایسے شوہر جو ہوتے ہیں یہ دین کے جو ہے آڑ لے کر جو ہے اپنی کمیاں چھپاتے ہیں ایسے، اور جو لوگ ان کی حمایت کرتے ہیں وہ بھی لڑکی کی زندگی برباد کرتے ہیں۔ صرف ٹیوشن پڑھا کے عورت سے کہنا کہ اسی پہ گزارا کرو اور مجبور کرنا کسی لڑکی کو اپنی بیوی بنا کے لانا، اسے اس پہ مجبور کرنا، یہ جو ہے سراسر گناہ ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ مرد جو ہے ذمہ دار ہے اور جو ذمہ داری سے بھاگے اور اسے دین کا نام دے کہ سادہ زندگی گزارو تو یہ ظلم ہے، اور جو اسلام نے سادہ زندگی سکھائی ہے، کنجوسی اور کاہلی کر کے ذمہ داری سے بھاگنا نہیں۔ اسلام کب کہتا ہے کہ گھر میں دری بچھا لو اور بیٹھ جاؤ؟ اسلام کب کہتا ہے کہ بیوی کا حق مارو اور ذمہ داری سے بھاگ جاؤ؟ ایک بزرگ تھے جو دن بھر کام کرتے تھے اور پھر شام کے وقت بچوں کو عربی بھی پڑھاتے تھے کہ میری بیوی اور لڑکیوں کو کمانا نہ پڑے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ایسے کنجوس اور کاہل اور بے غیرت کی جو ہے حمایت کرتے ہیں اور جن کی شادی ہو گئی ہے ان عورتوں سے بھی، اور جو کنواری ہیں ان کو بھی ایسا سمجھاتے ہیں، اور جن کی شادی ہو گئی ان لڑکیوں سے بھی کہتے ہیں کہ اسلام میں جو ہے سادہ زندگی ہے اور جو ہے سادہ زندگی جیو، کیونکہ قبر اور قیامت میں جواب دینا اور قبر میں جو ہے چٹائی نہیں ہوگی، تو اس لیے مال کی حرص مت کرو۔ اور ایسے لوگ جو ہوتے ہیں دین کا نام لے کر عورت کو چپ کرا دیتے ہیں اور کہتے ہیں سادہ زندگی جیو، صبر کرو، شکر کرو۔ دیکھو بہنوں سادہ زندگی جینا اسلام میں ہے کہ سادہ زندگی جیو، لیکن یہاں پہ یہ بھی ہے کہ کسی کا حق مار کے وہ مال نہ جمع کرو، وہ مال کی حرص مت کرو، اپنا کماؤ اپنا کھاؤ۔ اور اچھا پہننے کو اسلام نے منع نہیں کیا ہے، اچھا جگہ رہنے کو منع نہیں کیا ہے، اچھا رہن سہن کو اسلام نہیں منع کرتا ہے،
صرف اسلام نے دکھاوے کو منع کیا ہے، دین کو ڈھال مت بناؤ، سادہ زندگی اور کنجوسی میں جو ہے فرق سمجھو۔ بہنوں، میں نے تو بہت سے لڑکوں کو یہ کہتے سنا ہے لڑکی والوں سے اور لڑکی کے باپ سے کہ چاہے وہ ان کے ماموں ہوں، پھپھا ہوں، خالو ہوں، چاہے وہ ہوں، ان سے اگر رشتہ ان کا ہونے والا ہے یا لوگ کہہ رہے ہیں کہ کر لو یا جو ہے طے ہے، تو وہ لوگ کھلے عام ایسے لڑکے کہتے ہیں جو کنجوس اور کاہل اور بےغیرت ہوتے ہیں، کے طور پر وہ ٹیوشن ہی پڑھاتے ہیں، تو کہتے ہیں دیکھو میں ٹیوشن پہ کہ میں ٹیوشن ہی پڑھاؤں گا اور اسی میں آپ کی بیٹی کو گزارا کرنا پڑے گا، اگر اسے زیادہ ہی ہرس ہے مال کی تو جاب کر لے، اور یا تو جو ہے تم لوگ جو ہے دہیج دیتے رہنا، کیونکہ دہیج جو ہے ساری زندگی بھی دینا چاہیے، بہت سے لوگوں کے یہاں دیا جاتا ہے، اور یہاں تک کہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر لڑکی نہیں پکائے گی کھانا، غصہ ہوگی یا کوئی ہوگی تو مجھے کوئی پرواہ نہیں کھاتی ہے تو مت کھائے، میں تو ہوٹل میں کھا لوں گا۔ سوچ سکتے ہیں آپ یہ کتنے بے غیرت ہیں، ان کی سوچ کتنی بے غیرتوں والی ہے کہ بیوی اگر نہیں کھاتی ہے تو اسلام میں ہے کہ بیوی اور مرد کو جو ہے آپس میں محبت کرنا چاہیے، روٹھے تو منانا چاہیے، یہ کہہ رہے ہیں مجھے پرواہ ہی نہیں ہے، نہیں کھاتی ہے تو مت کھائے، میں تو ہوٹل میں کھا لوں گا۔ اور ایک جگہ تو میں نے یہ دیکھا کہ لڑکی سے ڈائریکٹ کہہ دیا گیا کہ دیکھو جو ہے وہ لڑکے نے خود کہا پاؤ بھر گوشت آئے تو عورت کو چاہیے کہ جو ہے جو جب گوشت بنا لے تو وہ جو بوٹیاں ہیں وہ شوہر کے لیے رکھے اور خود سالن سے کھائے۔ اب آپ سوچ لیجئے جو اتنا بے غیرت ہوگا، جو شادی سے پہلے نوالے گن رہا ہو عورت کے کہ کتنا وہ کھائے، تو وہ کتنا بے غیرت ہوگا، یہ شوہر نہیں سوداگر۔ اور ایسے لڑکوں کے لیے لڑکی کے باپ کو پریشر دیا جاتا ہے کہ دیکھا بھالا لڑکا ہے شادی کر دو۔ ایسے لڑکے جو ہیں بے غیرت ہی نہیں ظالم ہیں، ایسے لڑکے، اور جو ہیں حق مارنے والے ہیں، کنجوس ہیں، کاہل ہیں، بے غیرت ہیں۔ یہ ایسے لڑکوں سے جو شادی کراتے ہیں نا وہ ظالم ہیں، وہ لوگ بھی جو پریشر دیتے ہیں وہ بھی ظالم ہیں، اور ذمہ داری سے بھاگنے والے اور ظالم ہیں۔ تو ظالم کی مدد کرنا، اس کی حمایت کرنا اور اس کے لیے جو ہے راہیں کھولنا اور کسی لڑکی کو اس سے بیاہ دینا، یہ بھی ظلم ہے اور اس کی بھی قیامت میں پکڑ ہوگی۔ شکر کا مطلب ہے اللہ کے دیے پر راضی رہو، کوشش نہ کرنا شکر نہیں آلسی پن ہے۔ میرے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ظالم کا ہاتھ روکو، مجبور کی مدد کرو، لیکن کسی کنجوس کے دین کا نام لے کر سپورٹ مت کرو۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنا یہ صدقہ ہے۔ سادہ زندگی، قبر میں بھی جانا ہے، قیامت میں اللہ کو منہ دکھانا، یہ کہہ کر کسی کا حق مارنا منافقت ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ پاک فرماتا ہے اور کسی کا حق مت مارو۔ اللہ پاک سورہ طلاق میں فرماتا ہے کہ مردوں سے کہ اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کرو۔ اب یہاں پہ حیثیت کا مطلب کیا؟ اب لوگ اس سے کیا اندازہ لگاتے ہیں، اگر میں یہ سورہ بتاؤں تو لوگ یہ اندازہ لگائیں گے کہ کوئی اگر ٹیوشن پڑھاتا ہے تو یہ اس کی حیثیت ہے اور وہ جو کما رہا ہے اسی میں گزارا کرو، لیکن حیثیت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لڑکا یہ کہے کہ میں جتنے آرام سے کما سکوں یہ میری حیثیت ہے، یہ حیثیت نہیں ہے۔ حیثیت کا مطلب ہوتا ہے کوشش اور صلاحیت، اور میں سوچ رکھنے والے جو عورت کو چاہیں کہ جاب کرے، دوسرا یہ کہ دہیج لاؤ، دہیج دیتے رہو، یہ فرض بتا دیں، اور جو انہیں اتنا بھی دین نہ پتا ہو، اور تیسرا یہ کہیں کہ جو ہے نوالوں کا سودا کرے، تو ایسی جو میں نے نشانیاں بتائی ہیں ایسے مردوں سے تو شادی لڑکیوں کی کرنا ہی نہیں چاہیے ماں باپ کو، جن کی سوچ یہ ہو، جن کی فطرت ایسی ہو اور جن کے دماغ میں یہ ہے چل رہا ہو، تو وہ جو ہے بعد میں اگر نوکری کہنے پہ کر بھی لیں گے اور ٹیوشن بھی پڑھائیں گے تو وہ آگے چل کے جو ہے نوکری چھوڑ دیں گے، رکھ لیں، لیکن ان کی ایسے مردوں سے شادی مت ہونے، اور لوگوں کے کہنے میں آ کے اپنی بیٹی کی شادی ایسے لوگوں سے کرا دینا جو ہے یہ جو ہے قتل کرنے کے برابر ہے، کیونکہ جب اس کی زندگی برباد ہو جائے گی تو وہ بھی ایک خودکشی ہے، اور یہ بھی خودکشی کرنا بھی حرام ہے اور قتل کا بھی گناہ ہوگا کر دینا، جس سے وہ پل پل جیے روئے اور مرتا رہے زندگی بھر، اور اس سے نکلنے کا بھی کوئی راہ نہ ہو۔ کوئی ڈاکٹر کی طرح کما سکتا ہو پھر بھی وہ رکشے والوں کی طرح کمائے اور پھر بیوی سے کہے کہ اسی میں گزارا کرو، تو یہ ظلم ہے، شادی ہی نہیں کرنی چاہیے اگر ذمہ داری نہیں نبھانا ہے اور جو ہے عورت کو عزت نہیں دینی ہے۔ ہاتھ پیر
दिमाग और सेहत तंदुरुस्ती होते हुए भी काहली करना, 1 घंटे कमाना और 23 घंटे जो है सोना और जो है फ़ोन चलाना और बीवी से काम को करने को कहना, ऐसे मर्द जो हैं जहर होते हैं। और वो लड़कियां ही इसका दर्द जानती हैं जो शादी के बंधन में बंध चुकी हैं और उन्हें जो है ऐसे मर्दों के साथ ज़िंदगी बसर करनी पड़ी। इसलिए कुंवारी लड़कियों, रुक जाओ मेरा बयान सुनकर। अगर तुम लोग की शादी हो रही है तो ये तुम्हारा हक है कि तुम अगर ये निशानी देखो तो अपने वालिदैन से कहो कि ये अल्लाह ने हक दिया है कि मैं जो हूँ शादी से इनकार कर सकूँ। और अगर कोई तुम्हें जो है माँ बाप का मुंह देख के करने की जो है ज़बरदस्ती प्रेशर में करवा भी देता है तो भी तुम्हें जो है इजाज़त है कि जो है उस शादी को तोड़ दो। क्योंकि सनन इब्ने माजा की हदीस है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक लड़की आई और उसने कहा, या रसूल अल्लाह, मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ मेरे बाप ने मेरी शादी कर दी है। तो नबी पाक ने जो है उसको इख्तियार दे दिया कि वो शादी जो है तोड़ सकती है और फिर उसकी शादी जो है नबी पाक ने तोड़वा दी। कि नबी पाक ने हक दिया है, इस्लाम हक देता है औरत को जो है ऐसे जो है शादी तोड़ सकती है। और जहाँ पे ऐसे मर्द हो तो वहाँ पे तो शादी तोड़ना ज़रूरी हो जाता है अगर प्रेशर में आपकी करवा भी दी जाए। शादी तोड़ के तलाकशुदा रहने से बेहतर है कि पहले ही ऐसे मर्द को पहचान के इनकार कर दो। और आदमी से भी जो है अल्लाह पाक क़यामत के दिन सवाल करेगा कि तुझे मैंने ताकत दी और तूने क्या किया। इस्लाम में महलों में रहने को मना नहीं है लेकिन गुरूर से मना किया गया है। इस्लाम में अच्छा पहनने को मना नहीं किया गया है लेकिन जो है दिखावे से मना किया गया है। इस्लाम जो है सादा ज़िंदगी जीने को कहता है लेकिन उसने ये भी हक़ दिया है कि आप जो है अपने कमाएं, अच्छा कमाएं, अपने बीवी बच्चों को बेहतर रखें। महल में रख सकते हैं तो महल में रखें, गुरूर मत करें। बेहतर बढ़िया पहना सकते हैं, चमक दमक वाला पहना सकते हैं, उम्दा महंगा लिबास पहना सकते हैं, लेकिन पहनाएं, लेकिन दिखावे में मत करें। दिखावे के लिए मना किया गया है इस्लाम में। तो ये जो माल की हिर्स का बताया जाता है कि औरत जो है, औरत को माल की हिर्स होती है, तो ये गलत है। औरत के लिए माल की हिर्स का मतलब सिर्फ ये आया है इस्लाम में कि जो है किसी का हक मत मारो, किसी यतीम का या किसी का भी हक मत मारो और माल जमा ना करो। अपने कमाने के लिए, अपना बेहतर कमाने के लिए इस्लाम मना नहीं करता है। दीन को जो है ढाल मत बनाओ अपनी कंजूसी छुपाने के लिए। आदमी ऐसे कंजूस और काहिल और जालिम मर्दों की हिमायत करती हैं और कुंवारी लड़कियों की शादी कराना चाहती हैं और ये कहती हैं कि यही इसकी हैसियत है। और इस्लाम में सब्र और शुक्र से ज़िंदगी जीने को कहा गया। माल की हवस मत करो, कब्र में भी जाना है, अल्लाह को भी मुंह दिखाना है, कब्र में कैसे रहना पड़ेगा और जो है कैसे जिएगा इंसान, तो अभी से ज़िंदगी जीने की जो है तैयारी भी कर लेगा ऐसे इंसान। तो मैं उनसे पूछना चाहती हूँ, और ये भी कहते हैं पहले की औरतें कैसे रहती, तो मैं उनसे पूछना चाहती हूँ तो फिर वो लोग खुद क्यों महलों में रहते हैं, फिर वो लोग खुद क्यों अच्छा कमाते हैं और अपने बच्चों को अच्छा पहनाते हैं। मैं उन लोगों से पूछना चाहती हूँ, या ये कह रही हूँ मैं यहाँ से आप लोगों से, अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से ऐसे लोगों से, कि फिर तो जो है दुनिया में जो है महल बना के नहीं रहना चाहिए। 2 गज ज़मीन एक आदमी के लिए काफ़ी है, तो 4 गज ज़मीन मियाँ बीवी के लिए काफ़ी है। 4 गज ज़मीन लें और वहीं पे जो है चटाई बिछाएं और वहीं पे ज़िंदगी गुजारें। क्या ज़रूरत है ऐसे लोगों को जो हिमायत करते हैं उनको भी कि अच्छा पहनने की, वो लोग भी 4 गज ज़मीन में रह सकते हैं कि कब्र में भी जाना है, इस तरह तैयारी भी हो जाएगी। 4 गज ज़मीन लेके रहें और जो है ना अच्छा पहने ना अच्छा जो है कमाएं। क्यों वो लोग अच्छा पहनते हैं और अच्छा कमाते हैं? मतलब अपना के लिए सब जायज़ है और दूसरे के लिए ये इस्लाम की ज़िंदगी दे के किसी भी लड़की को कहीं भी भेड़ दो और जो है उनको माँ बाप को समझा दो और लड़की को दीन के इस्लाम से जो है चुप करा दो। दीन इस्लाम हक मानना नहीं सिखाता है। ये होती है कि जो है अपना आप कमा रहे हैं और खा रहे हैं, अच्छा पहन ओढ़ रहे हैं और दुनियावी चीज़ें जो अल्लाह ने हलाल